औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रॉयल यूटीवी की तरफ से अस्सलाम वालेकुम। रॉयल यूटीवी एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में एक नई वीडियो का हदिया लिए हुए पेश हो रहा है। आप लोगों से गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन को भी हिट करें ताकि आप लोगों को हमारी वीडियोस के मुतालिक नोटिफिकेशन मिल सकें। कोई भी तमहीद बांधे बगैर आज एक बहुत ही अहम ख़बर आपके साथ एक दफ़ा फिर शेयर कर रहे हैं। सऊदी अरब के हवाले से ही ये ख़बर है। इस वक्त ये ख़बरें आ रही हैं कि हॉलैंड में वाक़ सऊदी अरब की एम्बेसी पर हमला किया गया है। करीबन 20 से 25 शॉट्स फायर हुए हैं। कुछ लोगों के ज़ख्मी होने की इत्तलात नहीं हैं, लेकिन ये लग रहा है, ये महसूस हो रहा है कि वहाँ की खिड़कियाँ और दरवाज़ों को शदीद नुकसान पहुँचा है। अभी तक ये पता नहीं चल रहा कि इस हमले का मकसद क्या था, लेकिन अगर हम थोड़ा सा गहराई में जाकर तज्जिया करें तो हमें ये मालूम होगा कि इस वक्त मोहम्मद बिन सलमान की किंग अब्दुल्ला के ख़ानदान से इस वक्त जो शदीद मुखासमत नज़र आ रही है, और इसके अलावा मोहम्मद बिन नाइफ के ख़ानदान से भी जो मुखालफत नज़र आ रही है, उसकी बुनियाद पर यह बात कही जा सकती है कि ये वाक़या भी लगता है कि सऊदी अरब के शाही ख़ानदान की अंदरूनी साजिशों का कोई नतीजा हो सकता है। आइए बात करते हैं इस वक्त हॉलैंड में वाक़ इस एम्बेसी में जो एम्बेसडर हैं उनका नाम अब्दुल-अज़ीज़ बिन अब्दुल्ला इब्न अब्दुल-अज़ीज़ अल सऊद है। ये साबिक बादशाह किंग अब्दुल्ला के चौथे बेटे हैं। इनकी वालदा का नाम आयदा फुस्तूक बताया जाता है, जो कि एक लबनानी खातून थी और जिनका ताल्लुक़ फ़लस्तीन से भी था। इनकी बहन का नाम अदीला बिनते अब्दुल्ला है। ये बुनियादी तौर पर यूनिवर्सिटी ऑफ एल्फोर्डशायर के ग्रेजुएट हैं और इनकी तारीख़ पैदाइश 27 अक्टूबर 1962 बताई जा रही है। क्या ये महसूस होता है कि इन पर कोई कातिलाना हमला किया गया, कोशिशें की गई कि इनको मारा जाए? कोई इस हवाले से हमें ख़बर नहीं मिली है, लेकिन बहरहाल किंग अब्दुल्ला के हवाले से अगर बात की जाए तो फ़हद बिन अब्दुल्ला को थोड़े अरसे पहले सऊदी अरब में कत्ल कर दिया गया था और बताया ये गया था कि इनका जो है जो हादसे में हेलीकॉप्टर के हादसे में इंतकाल हुआ। गो के ये ख़बरें भी आई थी कि इनको फ़रार के वक्त फायरिंग करके हलाक किया गया था। तो अब ये आहिस्ता आहिस्ता जो इस हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस हमें मिलती हैं कि सऊदी अरब में खाना जंगी होगी, 3 शहज़ादों के दरमियान वो वाक़यात बहुत ही करीब आते जा रहे हैं। कल भी इस हवाले से हम आपके सामने ख़बर शेयर की थी जिसमें वेस्टर्न डिप्लोमेट्स पर हमला किया गया था। कुछ ये ख़बरें भी आ रही हैं कि शायद इसमें कौंसल जनरल को निशाना बनाया गया था फ्रांस के, लेकिन महसूस ये होता है कि इसका ताल्लुक़ भी शायद हो सकता है शायद ख़ानदान के अंदरूनी मुखासमत से हो। और मोहम्मद बिन सलमान चूँकि इस वक्त काफ़ी प्रेशर में नज़र आते हैं, उनको ये महसूस हो रहा है कि सदर डोनाल्ड ट्रंप के हारने के बाद जोसेफ बाइडन उनके हवाले से सख्त मौक़िफ़ इख्तियार करेंगे और फिर महसूस ये होता है कि जो उनके ऊपर मुकदमात अमेरिका और कनाडा में कायम किए गए हैं वो एक दफ़ा उनमें तेज़ी आ सकती है। और ख़ास तौर पर जमाल खशोगी के हवाले से जो वाक़यात हुए, जो उनकी शहादत हुई, इस हवाले से उन पर मज़ीद प्रेशर बढ़ सकता है। तो वो कोशिश ये कर रहे हैं कि महसूस ये होता है कि अपने अंदरूनी मुखालिफों को ख़त्म करने के साथ साथ ये तासुर भी दे सकें मगरबी हुकूमतों, क्योंकि वही बुनियादी तौर पर मोहम्मद बिन सलमान सऊदी अरब में एक अंदरूनी तवाज़ुन बरकरार रख सकते हैं। वही इस बात की गारंटी दे सकते हैं और कोई आदमी नहीं देख सकता। आज का वाक़या भी महसूस ये हो रहा है कि सऊदी अरब की अंदरूनी साजिशें अब मगरबी ममालिक तक पहुँच रही हैं। अभी तक गो के इस हवाले से कोई गिरफ़्तारी अमल में नहीं आई है, लेकिन ये बात कही जा रही है। साथ ही साथ ये कहा गया है कि तकरीबन सुबह के वक्त ये हमला हुआ। गो कि इसमें यह नहीं बताया गया है कि कौन लोग इन्वॉल्व हो सकते हैं, क्या मोटिव हो सकता है। जैसा कि हमने आपको कल भी बताया था कि गुस्ताखाना कार्टून्स के हवाले से काफ़ी सऊदी अरब में बेचैनी पाई जाती है। फ्रांस के ही एक सिक्योरिटी गार्ड पर कुछ दिनों पहले हमला किया गया था जिसमें वो ज़ख्मी हो गया था। गो कि उसके मरने की इतलात नहीं हैं, लेकिन बहरहाल इस तरह के हमले हो रहे हैं और ज़्यादातर सऊदी शहरी भी इन्वॉल्व पाए जा रहे हैं इनमें। लेकिन इसका हमें दूसरा रुख भी देखना पड़ेगा, क्योंकि हम ये बात जानते हैं कि किंग अब्दुल्ला की फ़ैमिली बुनियादी तौर पर मोहम्मद बिन सलमान की फ़ैमिली जिससे वो ताल्लुक़ रखते हैं, उनकी फ़ैमिली और इनकी फ़ैमिली के दरमियान शदीद नफ़रत पाई जाती है और ये लोग एक दूसरे को नीचा दिखाने की लिए कोई भी मौका हाथ से जाने नहीं देते। अब देखते हैं सूरत हाल किस तरफ जाती है। क्या मज़ीद
ایمبیسیز پر حملے ہوں گے سعودی عرب کی مختلف مغربی ممالک میں، یہ دیکھنا پڑے گا، کچھ سمجھ نہیں آ رہا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ لیکن بہرحال ایک بات طے ہے کہ سعودی عرب آہستہ آہستہ اپنے اندرونی خلفشار کا شکار ہو رہا ہے۔ کل کنگ سلمان نے تقریر کرتے ہوئے ایک دفعہ پھر اپنے اس موقف کو دہرایا کہ ان کا دشمن نمبر 1 ایران ہے۔ گو کہ ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ اس حوالے سے ایران اور سعودی عرب ایک دوسرے کے اوپر الزامات عائد کرتے آئے ہیں اور یہ سلسلہ عرصہ دراز سے جاری ہے، لیکن محسوس کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ یہ دونوں ممالک جو ہیں اندرونی طور پر ملے ہوئے ہیں اور کوشش کر رہے ہیں کہ اس طرح کی مخاصمت چھو کر کے دنیا کو بیوقوف بنایا جا سکے۔ لیکن اگر دیکھا جائے تو اس حوالے سے ایک بہت ہی اہم خبر ہم آپ کو سعودی عرب کے حوالے سے یہ بتاتے چلیں کہ بڑے بڑے سعودی علماء نے کل یہ فتویٰ دیا۔ ہم آپ کو سلائیڈ بھی دکھاتے ہیں اس حوالے سے کہ مسلم برادرہڈ یعنی اخوان المسلمین دہشت گرد تنظیم ہے، یہ فتویٰ ان کی طرف سے شائع کیا گیا۔ انہوں نے کہا کہ پولیٹیکل اسلام کو استعمال کر کے مسلم برادرہڈ یعنی اخوان المسلمین پوری دنیا میں دہشت گردی پھیلا رہی ہے۔ ہم نے مسلم برادرہڈ کے متعلق ایک اپنی ڈاکومنٹری بھی بنائی تھی، ایک ویڈیو بنائی تھی، جس میں ہم نے یہ بارہا اس بات کا کہا ہے کہ اخوان المسلمین ایک جماعت اسلامی کی ہی طرز کی ایک تنظیم ہے جو کہ انتہائی مقبول ہے پورے مڈل ایسٹ میں۔ اگر اس کا اسپین دیکھا جائے تو وہ تونسیا سے لے کر مصر سے تک، ترکی سے لے کر پاکستان تک اس کی بڑی مقبولیت پائی جاتی ہے۔ حسن البنا نے یہ تنظیم قائم کی تھی اور اب اس کی شاخیں پوری دنیا میں پھیلی ہوئی ہیں۔ صدر رجب طیب اردوغان بھی اگر دیکھا جائے تو اخوان المسلمین کی ہی ٹرکش چیپٹر سے تعلق رکھتے ہیں اور یہ لوگ انتہائی منظم ہیں۔ انہوں نے کوشش کی ہے کہ پوری اسلامی دنیا میں کچھ ایسا ہی نظام لانے کی کوشش کریں جس سے ہم یہ بات ثابت کر سکیں کہ اسلام ہی وہ دین ہے، وہ نظام ہے جو کہ پوری دنیا پر چھا سکتا ہے۔ اگر اس حوالے سے دیکھا جائے تو اب محسوس یہ ہو رہا ہے کہ سعودی عرب، متحدہ عرب امارات اور گلف کے ممالک تقریباً تمام جو ہیں وہ اس عیسائی اتحاد کی طرف جا رہے ہیں، جس کی قیادت اب محسوس یہ ہو رہا ہے کہ صدر پیوٹن اور صدر ٹرمپ کے ہاتھوں میں جا رہی ہے۔ صدر ٹرمپ کے حالات اور امریکہ کے حالات انتہائی دلچسپ ہو چکے ہیں، اور جیسا کہ ہم نے اپنی ویڈیوز میں بارہا یہ تجزیہ پیش کیا ہے کہ اب صدر ٹرمپ ایک بڑے اقدام کا جو ہے وہ فیصلہ کر چکے ہیں۔ امریکہ کے اعتبار سے دیکھا جائے تو اس میں ان کو اگر امریکہ میں وہ اسٹیٹس لے کر علیحدہ بھی ہو جاتے ہیں، کوئی ایک الگ ریاست بناتے ہیں، تو اس سے بھی کوئی بعید نہیں ہوگا، اور پھر یہی ریاست جو ہے روسی صدر پیوٹن کے ساتھ مل کر ایک بڑے اتحاد کا وہ قائم کر سکتی ہے۔ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث ہمیں پوری ہوتی ہوئی نظر آتی ہے جس میں عیسائی ممالک قریباً 80 جھنڈوں کے ماتحت مشرق وسطیٰ میں جمع ہو سکتے ہیں اور ہر جھنڈے کے نیچے 12,000 فوج ہوگی۔ یہاں یہ بات بھی قابل ذکر ہے کہ ایک ڈویژن فوج میں جو عمومی طور پر آج کل مغربی فوجوں کی تقسیم کی گئی ہے، جس نظام نے فوجوں کی تقسیم کی گئی ہے، اس میں ایک ڈویژن فوج میں 12,000 فوجی ہوتے ہیں۔ تو یہ بات انتہائی دلچسپ ہے۔ اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کیا صورتحال اس طرف جا رہی ہے جس کی طرف کنفیشنز آف اے اکنامک ہٹمین کے مصنف نے یہ بات کہی تھی کہ تیسری عالمی جنگ مسلمانوں اور عیسائیوں کے درمیان ہوگی، کیونکہ کمیونزم اس زمانے میں پیشن گوئی کی گئی تھی جب کمیونزم اپنے عروج پر تھا، لیکن پھر ہم نے بعد میں دیکھا کہ کمیونزم بالکل ختم ہو کے رہ گیا۔ اکنامک ہٹمین کے مصنف نے یہ بات بھی کہی تھی کہ کمیونزم بنیادی طور پر کوئی الہی تصور نہیں رکھتا ہے، اس لیے یہ سسٹین نہیں کر سکے گا اور ختم ہو جائے گا، لیکن سب سے زیادہ خطرہ ویسٹرن کیپٹلزم کو یعنی کرسچینٹی کو، وائٹ سپریمیسی کو، مسلمانوں سے ہے، اسلام سے۔ اور اب لگ یہ رہا ہے کہ صدر ٹرمپ کی قیادت میں وہ حالات ہمارے سامنے پیش ہیں جس میں صدر ٹرمپ تمام امریکی عیسائیوں کو اکٹھا کر دیں گے، جیسے پراؤڈ بوائز نام کا گروپ، بوگل بوائز اور دیگر جو دوسرے چھوٹے گروپس ہیں ان کو اکٹھا کر دیا جائے گا، اور پھر یہ لوگ امریکہ میں ایک خانہ جنگی کے بعد اکٹھے ہو کر مسلمان ملکوں پر حملہ کر سکتے ہیں۔ حالات انتہائی نازک نظر آ رہے ہیں۔ سعودی عرب محسوس یہ ہو رہا ہے کہ اس عیسائی اتحاد کا
ایک حصہ بننے جا رہا ہے، خاص طور پر گلف کنٹریز بھی، اور اس میں مصر بھی جو ہے وہ ہمیں محسوس ہوتا ہے کہ اسی عیسائی اتحاد کا حصہ ہوگا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ صورتحال کس طرف جائے گی۔ اس ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے، دوستوں کے ساتھ ڈسکس کیجیے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم اور اللہ حافظ۔